مقصد نظم دخل مجاهرا گفت کے پرور دیدار ایک رات کو تنہائی میں مجنون اللہ پاک سے بات کی اور اپنا ہی کیا بات کر رہا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ اللہ نام میرا تین تین مجنون رکھا اسی سے یہ شکایت تھی کہ نام میرا مجنون کیا مجنون رکھا پھر اور لالا پر مجھے مستی کیا کر دیا تکیا میرا لے کر کے خار تین کر دیا تکیا میرا لے کر کے خار سنتا ہی نالی میرے پرور دگا دور غیب سے مجنون کو آئے ہوئے ندا پھر غیب سے مجنون کو آئے ہوئے ندا کہ میرے مجنون میرے پیارے غم نہ کھا بس لالا سے تجھے گھر بس لالا سے تجھے گھر تو غم نہ کر رب تیرا تیرے پاس تب کہا مجنون آئے میرے خدا تب کہا مجنون آئے میرے خدا ارے یہی تو رونا ہے مجھ کو برملا یہی تو رونا ہے کہ تیرے ہوتے بھی ہوا یہ میرا حال تیرے ہوتے بھی ہوا یہ میرا حال کہ بھول جا سلال اور کاش تو چاہتا تو یہ ہوتا نہیں اللہ کاش تو چاہتا تو یہ ہوتا نہیں اور میں دل دہاڑ اس طرح لکھتا نہیں اللہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ دنیا کی ہر چیز جہاں پر تھی وسیع ہے دنیا کی ہر چیز اور جہاں پر تھی وسیع ہے پر کام آتی نہیں ہے تو میرا دل ہی نہیں ہے یعنی تجھے لالا آنکھیں کہیں تجھے ہی نمت کو کیا خراب میری آنکھیں کہیں تجھے ہی نمت کو کیا خراب لیکن دل یہ کہے کہ آنکھوں نے مجھ کو ڈبو دیا کوئی اپنے اوپر ذمہ داری نہیں لیتا آنکھیں کہیں کہ دل نے مجھ کو کیا خراب دل یہ کہے کہ آنکھوں نے مجھ کو ڈبو دیا پر بگڑا کسی کا کچھ نہیں بگڑا کسی کا کچھ نہیں اے داغ عشق میں ان دونوں کی ضد نے ساتھ میں مجھ کو ملا دیا امیر نے سنا اب کرتی ہوں کہ پہلے ہی تقریر کا شر سن کہ اس نے دیکھا جو اٹھ کے سوتے سے چملا کا سما کہ اس نے دیکھا جو اٹھ کے سوتے سے اڑ گئے آئینے کے توتے سے اور امیر مینار کا شعر سنیے کہتا ہے کہ دل و جگر دونوں جل گئے ہیں خدا کی قسم دل و جگر دونوں جل گئے ہیں جہاں نگاہیں ذرا ملی ہیں دل و جگر دونوں ہی جل گئے ہیں جہاں نگاہیں ذرا ملی ہیں تمہارے سرمے میں اے بتوں کیا پسی ہوئی بجلیاں ملی ہیں نہ جانے نگاہیں کیا کہتی ہیں اشاروں میں اور نہ جانے نگاہیں کیا کہتی ہیں اشاروں میں روکے سے نہیں رکتا دل درد کے ماروں میں یہ بات علم نشرہ کر دوں گا بازاروں میں اور سچ پوچھو اگر مجھ سے تو کہہ دوں گا ہزاروں میں کہ یا اللہ یا اللہ Thank you.
हसीन समर परी रू जिस घड़ी आशिक तेरा मक्तल में आया था, परी रू जिस घड़ी आशिक तेरा मक्तल में आया था, तो बेड़ी पाँव में थी सर पे तलवारों का साया था, और पहले कुसुम उसे जल्लाद ने जिस दम बिठाया था, तो उस दम मिसराए गमनाक ये पढ़कर सुनाया था। क्या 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 ले आया, कहने लगे जल्लाद के सामने वो कह रहा था ये अल्लाह अल्लाह दिल ले गई। जरा मुलायम फरमाइए जल्लाद के सामने अगर वो कहता कि अल्लाह अल्लाह दिल ले गई तो एक और मारता वो। हजूर ऐसी बात नहीं थी बल्कि हुआ ये कि पे पुश्तों से जल्लाद ने जिस दम बिठाया था तो उस दम गमनाक ये पढ़कर सुनाया था, ये पढ़कर सुनाया था कि मार डालो, अरे मार डालो मुझे, मैं मरने से डरता नहीं, पर गम तुझे है हाय मुझको तुमने पहचाना नहीं, तुमने पहचाना नहीं, तुमको मालूम नहीं, तुम जानते नहीं कि हुस्न को चाहने का बदला इश्क मुझसे ले चुका, हुस्न को चाहने का बदला इश्क मुझसे ले चुका, और अब तो ये समझो कि मैं मरने से पहले मर चुका। अरे आओ देखो, आओ देखो कि ये मजेदारी, आजकल हुस्न में क्या कैसी है तैयारी, और लक्ष्य में से चमका है तो कुछ उसका ठिकाना ही नहीं, आजकल हुस्न चमका हो कुछ ऐसा के ठिकाना ही नहीं, पर तूने कम वक्त उन्हें इन दोनों देखा ही नहीं, तूने देखा ही नहीं, तुझको मालूम ही नहीं, तू जानता ही नहीं कि चांद चांद तो रात अंधेरे में निकलता है, चांद तो रात अंधेरे में निकलता है, मगर मगर चांद ये नया चांद निकला है, कौन सा यही चांद की गोरी एक हसीना आंख पागल एक पक्षियों Thank you.
Thank you.
हमेशा है तब रजिल जी आज मर्जी कहते हुए दिल भराते थे उनकी तो लखाल सुनाते थे और कहते हैं कि सबा ही उनसे हमारा प्याम कहते हैं सबा ये उनसे हमारा प्याम कह देना और कह देना कि गए ही जब से यहाँ सुबह शाम ही नहीं वो दूसरे से अब कहते हैं कि इधर से भी है सिवाय कुछ उधर की मजबूरी उधर से भी है सिवाय कुछ उधर की मजबूरी कि हमने आह तो की उनसे आह भी नहीं ये रोजगारी का अंदाज है वरना अगर कोई दूसरा सारी स्वर्ग कहता है तब करता ये कहता कि साहब हम तोड़ते हैं पलटते हैं रोते हैं खाना नहीं खाते हैं सोते नहीं और ये तुम्हारे लिए आह तक नहीं भर सकती लेकिन जीवन का गाय जैसे कहता है कि नहीं इधर से भी है सुना कुछ इधर की मजबूरी कि हम आहते की उनसे आ सकते नहीं और हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है वैसे तो दोनों तरफ आखिरी की बात नहीं है असल में बात देने का मौका है इसलिए कि इस वक्त थोड़ी देर के लिए भूल जाइए कि मुझे अलग अलग दिल्ली नहीं जा रही मैंने मिश्रा मैंने बन लगाया है मैंने मिश्रा पहुंचाया है कि दोनों तरफ आग लगी बल्कि इसको नजर में रखिए कि दोनों तरफ कहते दिया कि मैंने नहाने की रात है ये रात सिर्फ जश्न मनाने की रात है ये रात सिर्फ जश्न मनाने की रात है क्योंकि तुम भी यहाँ हो
पर दिल तुम्हारी के हुकूमत वाली इस दुनिया में सब से निराली लोगों की तरह तैयारी